बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आई एम योर टीचर फ्रॉम द रीडर्स। प्यारे बच्चों, आज के हमारे सबक का उन्वान है कुरान मजीद का तारुफ। कुरान मजीद आखिरी आसमानी किताब है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। यह वही अल्लाह ताला के मुकर्रब फरिश्ते हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम लाते थे और ये मुकद्दस किताब माह रमज़ान में शब कदर में उतारी गई और इसे दुनिया की वाहिद महफूज किताब होने की हैसियत हासिल है, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद की हिफाजत का ज़िम्मा लिया है। कुरान मजीद को दुनिया की ऐसी वाहिद किताब की भी हैसियत हासिल है जो लाखों की तादाद में लोगों को ज़ुबानी याद है और ये दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है, जिसे मुसलमान हर रोज़ नमाज में भी पढ़ते हैं और इनफरादी तौर पर तिलावत भी करते हैं। कुरान मजीद अल्लाह ताला की वो आखिरी किताब है जिसे दीन के मामले में इंसानियत की हदायत के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया। लिहाजा इस किताब हदायत से इस्तिफादा इंसान तभी कर सकता है जब वो इसे पढ़ेगा, इसकी तिलावत करेगा। तिलावत कुरान दीन में एक नहायत पसंदीदा और मतलूब अमल है और एक मुसलमान के लिए ये अजर व सवाब का बाइस भी है। ताहम ये बात वाज़ेह रहे कि किसी नेक अमल की बारगाह इलाही में मकबूलियत और उसके बाइस अजर व सवाब होने का ताल्लुक अमल करने वाले की नीयत पर मबनी है, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। चुनाचे कुरान मजीद को अगर ख़ास नीयत और हदायत तलब करने के लिए पढ़ा जाए तो फिर ये अमल यकीनन बाइस अजर होगा। तिलावत कुरान की फजीलत के बारे में अहादीस रसूल है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक वो शख्स जिसके दिल में कुरान का कुछ हिस्सा याद ना हो वो वीरान घर की तरह है, यानी जैसे वीरान घर खैर बरकत और रहने वालों से खाली होता है, ऐसे ही इस शख्स का दिल खैर बरकत और रूहानियत से खाली होता है जिसे कुरान मजीद का कोई भी हिस्सा याद नहीं। इससे मालूम होता है कि हर मुसलमान को कुरान मजीद का कुछ ना कुछ हिस्सा ज़रूर ज़ुबानी याद करना और रखना चाहिए ताकि वो इस वईद से महफूज रहे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कुरान पढ़ो इसलिए कि कुरान क़यामत के दिन अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। एक और हदीस में फरमाया कि कुरान की सिफारिश को कबूल किया जाएगा। कुरान को पढ़ने के बाद इसको अपनी अमली ज़िंदगी में लाने वालों के लिए भी झगड़ा करेगा और निजात दिलाएगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन कुरान और कुरान वाले जो इस पर अमल करते थे इनको लाया जाएगा, जो सूरतुल बकरा और अल इमरान पेश होंगी और अपने पढ़ने वालों की तरफ से झगड़ा करेंगी। कुरान को जो लोग मजबूती से थाम लेते हैं तो अल्लाह ताला इनको बुलंद कर देता है, वो दुनिया में भी इज्जत हासिल करता है और आखिरत में भी जन्नत में दाखिल होगा इंशाअल्लाह। जो कुरान की तिलावत और तालीमात से दूर होते हैं और अपनी ज़िंदगी अपनी मर्जी और चाहत से बसर करते हैं तो फिर ऐसों को अल्लाह ताला जलील व ख्वार कर देते हैं। चुनाचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इस किताब यानी कुरान मजीद की वजह से बहुत से लोगों को सरबुलंद फरमाएगा और दूसरों को जलील व ख्वार करेगा। कुरान मजीद की तिलावत करने से हर हर्फ के बदले में 10 नेकियां मिलती हैं। क़यामत के रोज़ इंसान एक नेकी के लिए मारा मारा फिरेगा, लिहाजा नेकियों के हसूल के लिए तिलावत कुरान पाक को मामूल बनाना चाहिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किताबुल्लाह का एक हर्फ तिलावत किया इसको एक नेकी मिलेगी और इस एक नेकी का बदला कम से कम 10 गुना है। और अल्लाह ताला ने मोमिनों की ये सिफत बयान फरमाई है कि वो पूरी तवज्जो और शराइत को मद्देनज़र रखकर कुरान मजीद पढ़ते हैं और तिलावत का हक अदा करते हैं। फरमाते हैं, वो लोग जिनको हमने ये किताब यानी कुरान मजीद दी है वो इसकी इस तरह तिलावत करते हैं जैसा कि तिलावत करने का हक है। यही वो लोग हैं जो इस पर हकीकी ईमान रखते हैं। तो आइए प्यारे बच्चों, अब सबक की पढ़ाई करते हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए अपने रसूलों पर मुकद्दस किताबें नाजिल फरमाई। मशहूर आसमानी किताबों के नाम ज़बूर, तौरात, इंजील और कुरान मजीद हैं। ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। आखिरी किताब कुरान मजीद है जो हमारे प्यारे नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। जिस तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल और आखिरी नबी हैं, इसी तरह कुरान मजीद भी आखिरी आसमानी किताब है।
یہ قیامت تک تمام انسانوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ قرآن مجید کا ایک ایک لفظ محفوظ ہے، اس میں کوئی تبدیلی ممکن نہیں ہے، کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سارا قرآن ایک ہی وقت میں نازل نہیں کیا، بلکہ یہ چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقریباً 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے فرشتے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا۔ قرآن مجید کی وہ آیات جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت مدینہ سے پہلے نازل ہوئی مکی آیات کہلاتی ہیں، اور جو آیات ہجرت مدینہ کے بعد نازل ہوئی انہیں مدنی آیات کہتے ہیں۔ قرآن مجید کی صورتیں 114 ہیں اور 30 پارے ہیں۔ ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے قرآن پاک پر ایمان رکھتے ہیں۔ قرآن پاک پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اس کی ہر بات سچ ہے، اس لیے ہر مسلمان کے لیے قرآن مجید کے احکام پر عمل کرنا لازم ہے۔ آئیے پیارے بچوں، قرآن مجید کو پڑھنے کے آداب پڑھتے ہیں۔ قرآن مجید کی تلاوت کے آداب۔ قرآن مجید چونکہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، لہٰذا اس کی تلاوت کرتے وقت کچھ آداب کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 1، قرآن مجید پڑھنے سے پہلے جسم، لباس اور جگہ کا پاک ہونا ضروری ہے۔ نمبر 2، قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے وضو کرنا چاہیے۔ نمبر 3، قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے تعوذ اور تسمیہ پڑھنا چاہیے۔ نمبر 4، قرآن مجید کو پڑھتے وقت اعراب کا خیال رکھنا چاہیے اور صحیح تلفظ سے پڑھنا چاہیے۔ قرآن مجید کی تلاوت ٹھہر ٹھہر کر کرنی چاہیے۔ قرآن مجید پڑھتے وقت باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ قرآن پاک پڑھا جا رہا ہو تو ادب سے سننا چاہیے۔ قرآن مجید کی تلاوت کے آداب کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ: اور جب قرآن پڑھا جائے تو اسے توجہ سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ پیارے بچوں، سبق کی پڑھائی مکمل ہوئی تو آئیے مشق حل کرتے ہیں۔ ہمارا پہلا سوال ہے، دیے گئے سوالات کے مختصر جوابات تحریر کریں۔ نمبر 1، مشہور آسمانی کتابوں کے نام تحریر کریں۔ مشہور آسمانی کتابوں کے نام زبور، تورات، انجیل اور قرآن مجید ہیں۔ نمبر 2، قرآن مجید کس نبی پر نازل ہوا؟ قرآن مجید ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کیوں نازل فرمایا؟ یہ کتاب قیامت تک تمام انسانوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ نمبر 4، قرآن مجید کی تلاوت کے 5 آداب تحریر کریں۔ قرآن مجید پڑھنے سے پہلے جسم، لباس اور جگہ کا پاک ہونا ضروری ہے۔ نمبر 2، قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے وضو کرنا چاہیے۔ نمبر 3، قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے تعوذ اور تسمیہ پڑھنا چاہیے۔ نمبر 4، قرآن مجید کی تلاوت ٹھہر ٹھہر کر کرنی چاہیے۔ نمبر 5، قرآن مجید پڑھتے وقت باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ سوال نمبر 2، درست جواب پر ٹیکا نشان لگائیں۔ نمبر 1، قرآن مجید کتنے عرصے میں نازل ہوا؟ 23 سال، 25 سال، 30 سال۔ ہمارا درست جواب ہے 23 سال۔ نمبر 2، قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے کس چیز کا خیال رکھنا ضروری ہے؟ صرف ہاتھ صاف ہوں، جسم، لباس اور جگہ پاک ہو، صرف لباس صاف ہو۔ ہمارا درست جواب ہے جسم، لباس اور جگہ پاک ہو۔ نمبر 3، قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے کیا پڑھنا ضروری ہے؟ السلام علیکم، سبحان اللہ، تعوذ اور تسمیہ۔ ہمارا درست جواب ہے تعوذ اور تسمیہ۔ نمبر 4، قرآن مجید میں کتنی صورتیں ہیں؟ 112، 113، 114۔ ہمارا درست جواب ہے 114۔ نمبر 5، قرآن مجید میں کتنے پارے ہیں؟ 20، 25، 30۔ ہمارا درست جواب ہے 30۔ سوال نمبر 3، آسمانی کتابوں کے ناموں کو رسولوں کے ناموں سے ملائیں جن پر یہ نازل ہوئیں۔ تورات، حضرت موسیٰ علیہ السلام، انجیل، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، قرآن مجید، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، زبور، حضرت داؤد علیہ السلام۔ پیارے بچوں، سبق کی پڑھائی اور مشق ہماری مکمل ہوئی۔ آپ تمام مشقی سوالات یاد کریں گے اور اپنی جوابی کاپی پر لکھیں گے۔ شکریہ۔